अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैत्वानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश रहली सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सब जनान को तुम्हें भी दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को रजबुल मुरज्जब का 10 तारीख का 10 हदीसा हमें इंशाअल्लाह मालूम करनी है। इस्लामी तारीख़ के बारे में, इस्लामी तारीख़ का तो हिस्ट्री के बारे में। हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु की खिलाफत, हज़रत उस्मान रदी अल्लाह अन्हु की शहादत के बाद हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु मुसलमानों के खलीफा बने, तो बड़े बने। हज़रत उस्मान रदी अल्लाह अन्हु की शहादत के बाद लोग हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु के घर पहुँचे कि हम आपके हाथ पर बैत होना चाहते हैं। हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु ने कहा, ये बदरी साहबा का हक़ है कि वो अमीरुल मोमिनून चुने। जब सब बदरी साहबा तशरीफ़ ले आए तो उन्होंने हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु को अमीरुल मोमिनीन बनाया। हज़रत अली मिंबर पर बैठे। लोगों ने हज़रत रदी अल्लाह अन्हु के हाथ पर 18 जिलहिज्जा जुमे के दिन बैत की। हज़रत रदी अल्लाह अन्हु के ज़माने खिलाफत में मुनाफिकीन की साजिश से मुसलमानों 2 गिरोह में तकसीम हो गए, तो 2 ग्रुपां के ना डिवाइड हो गए, जिसकी वजह से मुसलमानों को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा। आप रज़ी अल्लाह अन्हु का तमाम ज़माने खिलाफत आपस के इख्तिलाफ़ात को हल करने में ही सर्फ हो गया। अब आपको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजिज़े के बारे में, एक चमत्कार के बारे में। मोहम्मद बिन हातिब रदी अल्लाह अन्हु के शिफायाब होना को तो शिफा होना, ठीक होना। एक मर्तबा मोहम्मद बिन हातिब रदी अल्लाह अन्हु का हाथ बचपन में जल गया तो उनकी वालिदा उन्हें लेकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आई और कहने लगी, या रसूल अल्लाह, ये मोहम्मद बिन हातिब है, सबसे पहले आपके नाम पर इसका नाम रखा गया है। चुनाचे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सर पर हाथ फेरा और बरकत की दुआ फरमाई और उनके चेहरे पर अपना मुबारक थूक छिड़का और हाथ पर भी छिड़कने लगे और ये दुआ पढ़ी, अज़हबिल बासा रब्बन नासी शिफा अंत शफिया ला शिफा इल्ला शिफा उका शिफा अन ला युहदिरुश सखमा। उनकी वालिदैन कहती है कि मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से उठी ही थी कि उतने में मोहम्मद बिन हातिब का हाथ ठीक हो चुका था। मुस्तदरक 6909 उम्मे जमील रदी अल्लाह अन्हु के रेफरेंस में से। अब आपको एक फ़र्ज़ के बारे में, हिसाब और किताब पर ईमान लाना फ़र्ज़ है। अल्लाह ताला फरमाता है, फिर जिस किसी को उसका आमाल नामा उसके दाएं हाथ में दिया जाएगा वो कहेगा, लोगों ये मेरा आमाल नामा पढ़ो, मैं पहले ही से समझता था कि मुझे अपने हिसाब का सामना करना होगा। सूरे हक्का में 1920 आयत के रेफरेंस में से। रहा वो शख्स जिसका आमाल नामा उसके बाएं हाथ में दिया जाएगा तो वो कहेगा, ए काश मुझे मेरे आमाल नामा दिया ही ना जाता और मुझे खबर भी ना होती कि मेरा हिसाब क्या है। नोट क्या करते इसमें बोलती हैं, सो मरने के बाद आखिरत में होने वाले हिसाब और किताब पर हर मुसलमान को ईमान लाना फ़र्ज़ है। अब आपको एक सुन्नत के बारे में, सोकर उठने की दुआ, ये सबको मालूम होती, एक बार फिर से पढ़ेंगे। हज़रत हुज़ैफ़ा रदी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोकर उठे तो ये दुआ पढ़ते, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना व इलैहिन नुशूर। इसका तर्जुमा माना क्या कहते हो, तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने हमें मौत देने के बाद ज़िंदगी दी और उसी की तरफ सबको जाना है। सही बुखारी हदीस 6312 के रेफरेंस में से। अब आपको एक अहम आमाल की फजीलत के बारे में,
ہر نماز کے بعد تسبیح فاطمی پڑھنا. تسبیح فاطمی کو تو کیا دیکھیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ہر فرض نماز کے بعد تس پر 3 مرتبہ سبحان اللہ، تس پر 3 مرتبہ الحمدللہ اور تس پر 4 مرتبہ اللہ اکبر کہتا ہے وہ کبھی نقصان میں نہیں رہتا. صحیح مسلم حدیث 1378 کعب بن عجرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے. ہر نماز کے بعد کا تو کوئی سا فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنی، آیت الکرسی کے بعد یہ تسبیح پڑھنا. اب آپ کو ایک گناہ کے بارے میں، غلہ وغیرہ روک کے رکھنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی مسلمانوں سے ان کا غلہ روک کے رکھے گا، غلہ کا تو چاول آٹا جو بھی سودے کون ہے تو روک کو رکھ دیں کی، اللہ تعالیٰ اس کو کھوت تنگ دستی اور فقیری میں مبتلا کر دے گا. ابن ماجہ 2155 عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے. اس کا فائدہ کیا کہتا ہو، عوام کی سخت ضرورت کہتا آدمی کی سخت ضرورت کے وقت مہنگائی کے انتظار میں غلہ وغیرہ روک کے رکھنا درست نہیں ہے، اس سے لوگوں کو بچنا چاہیے. دنیا کے بارے میں، صرف دنیا کا نفع چاہنے والا. جو شخص آخرت کی کھیتی چاہتا ہو ہم اس کی کھیتی میں اور اضافہ کریں گے، اور جو شخص صرف دنیا کی کھیتی چاہتا ہو تو ہم اسے اس میں دے دیں گے اور آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے. سورہ شورى میں 20 آیت کے ریفرنس میں سے. اب آپ کو آخرت کے بارے میں، اہل جنت کا اکرام کا تو عزت. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اہل جنت کے سامنے سونے کے پلیٹ اور جام پیش کیے جائیں گے اور جنت میں انہی دلوں کی چاہت اور آنکھوں کی لذت کے مطابق ہر ایک چیز ملے گی. سورہ زخرف 70 آیت کے ریفرنس میں سے. اب آپ کو طب نبوی سے علاج، ارخ النساء کا علاج. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عربی دمبا جو کہ سیاہ رنگ کا ہو، دمبا کا تو معلوم نہیں بکرا، سیاہ رنگ کا تو کالا، اس میں ارخ النساء سے شفا ہے، اس کا گوشت کھایا جائے اور یخنی تو سوپ پیا جائے. جمیع الاحادیث 14464 عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے. اس کا فائدہ کیا کہتا ہوں، یہ قسم کا شدید درد ہے جو ران کے اوپر والے جوڑ سے تخنوں تک پہنچتا ہے، تو وہ درد سے شفا پانے کے واسطے یہ کرنا کر کو بولتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نصیحت کے بارے میں، بچوں کی اچھی تربیت کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کا کوئی بچہ پیدا ہو تو اس کا اچھا نام رکھے اور اس کی اچھی تربیت کرے، پھر جب وہ بالغ ہو جائے تو اس کا نکاح کرے. اگر بالغ ہونے کے بعد بھی اس کا نکاح نہیں کیا اور وہ گناہ میں مبتلا ہو گیا تو اس کا گناہ اس کے باپ پر ہوگا. شعب الایمان 8666 ابو سعید و ابن عباس رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے. الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 10 رجب المرجب کے بارے میں ہمیں 10 حدیثاں بات کر لیے. انشاءاللہ کل ہمیں 11 رجب المرجب کے بارے میں بات کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.